नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज की हमारी जो वीडियो है माशाअल्लाह आपको हम बहुत अच्छे मकामात की ज़ियारत कराएंगे। बहुत अच्छे का लफ्ज़ इसलिए बोल रहा हूँ इसलिए कि एक मोमिन के लिए सबसे बढ़कर अपनी जान से भी प्यारा अगर कुछ है तो वो हरमैन शरीफैन है। कुरान में भी अल्लाह ने फरमाया वमन युअज़्ज़िम शआइरल्लाहि फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब, जो शाइरुल्लाह की ताज़ीम करे तकरीम करे तो ये दिलों की पाकी में से है। इसलिए इंसान जब देखता है खाने काबा को, मदीने मुनव्वरा को, और ख़ास कर आज मौजूदा वक्त में जो तोसी हो चुकी है तो आज देखता है तब भी ईमान ताज़ा होता है। लेकिन अगर अब से 100 साल पुरानी तस्वीर इन मुतबर्रक मकामात की देखता है तो कुछ और ही रूहानियत उसको नज़र आती है। इस तरह से आपने सोशल मीडिया का ज़माना है, बहुत से इस तरह के मुतबर्रक मकामात की, ख़ासकर खाने काबा की, अंदरूनी हिस्से की, बाहर के हिस्से की, जमरात की, वो तस्वीर आपने सोशल मीडिया वगैरह पर भी देखी होंगी। लेकिन एक ही जगह पर सब इस तरह की 100 साल पुरानी तस्वीर आपको देखने को शायद नहीं मिली होंगी। एक वीडियो है मेरे सामने से गुजरी, मुझे बड़ी अच्छी लगी, कई मरतबा मैंने उसको देखा। मैंने चाहा कि अपने नाज़रीन तक भी मैं इसको पहुंचाऊं। आज माशाअल्लाह करीब जो है यहाँ से हमारे हिंदुस्तान से बहुत से हुज्जाज किराम हज करने के लिए जा चुके हैं, बहुत से जाने वाले हैं, तो वो भी इसको देखेंगे तो ख़ुद इस बात को सोचने पर मजबूर होंगे कि आज की वहाँ की सहूलियात को अगर हम देखें और 100 साल पुरानी बातों को देखें, 100 साल पुराने मनाजिर देखें तो कितना उसमें फ़र्क हो चुका है। इसलिए रूहानियत अगर आप देखेंगे तो बहुत नज़र आती है पिछली तस्वीर में। आपके सामने ये 2.5-3 मिनट का एक वीडियो है, एक साहब इसमें तबसरा भी कर रहे हैं। हम वो पूरी वीडियो उन्हीं की लगा देते हैं, आप उसको देखिए और अपने ईमान को ताज़ा कीजिए। उसके बाद में मैं इंशाअल्लाह 1-2 बातें और आपसे करूँगा, आप मेरे साथ बने रहें। इसको देखिए, आप देखें आप माशाअल्लाह। पुराने ज़माने में हरम शरीफ का जो दरवाज़ा होता था वो कुछ इस तरह से होता था। खाने काबे के दरवाजे से जो है वो ये लोग निकल रहे हैं। ये जनाब आप जो हरम शरीफ की तस्वीर देख रहे हैं माशाल्लाह देखें, लोग जो है वो जूते अपने उतार के, ये जूते लोगों ने उतारे हुए हैं और उतार कर तवाफ़ कर रहे हैं हरम शरीफ के इर्द गिर्द। तब यानी कि इतनी चीज़ें जो है अपडेट नहीं थी जैसे अब हैं। और इस पिक्चर में खाना काबा जो है अल्लाह का घर बैतुल्लाह, इसमें इतनी ज़्यादा बारिश आई थी, पानी आ गया था कि लोग जो हैं वो इस बंदे को देख रहे हैं। ये जो अब आपको नज़र आ रहा है पानी में बिल्कुल डूबा हुआ नज़र आ रहा है ये बंदा, ठीक है, इसके कंधों तक पानी आ गया। ये लोग बैठे हैं जनाब जी हरम शरीफ के दरवाजे के साथ, बिल्कुल ऊपर जो जगह बनी हुई है उसके ऊपर बैठ गए, नीचे पानी ही पानी है, इतना पानी है। इस तरह भी लोग देखें, यहाँ पे हजर अस्वद है, ठीक है, यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा लोग जो है वो खड़े हैं। और ये जो चीज़ आप देख रहे हैं एक बड़ी मैं इम्पोर्टेंट चीज़ आज आपसे ये वाली शेयर करने वाला हूँ। ये उस वक्त की तस्वीर है जब शैतान को कंकरियाँ मारी जाती थी। ये लोग जो हैं शैतान को कंकरियाँ मार रहे हैं, लोग जो है वो कंकरियाँ उठाकर खड़े भी हैं और कंकरियाँ मार रहे हैं। तो नई वाली मैं दिखाता हूँ, नई वाली अब इस तरह हो चुकी है। ये जो चीज़ें आप देख रहे हैं ना, ये चाबियाँ और ताला, ये चाबी है और वो ताला, ये हरम शरीफ का ताला है। और जनाब ये चीज़ जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट और देखने वाली चीज़ है। ये हजर अस्वद जो है ना, पत्थर जिसको बोसा देते हैं लोग, जंती पत्थर, ये उसके ऊपर ये उसका कवर था। ये हजर अस्वद की अंदर से ली गई तस्वीर है, मतलब बिल्कुल क्लोज से। ये देखें, ये रहा मिज़ाब अल कहबा, हरम शरीफ का जो जिसे परनाला भी कहते हैं, मिज़ाब अल कहबा भी कहते हैं, वो ये रहा। इस तरह से पहले जो है वो कुछ हुआ करता था। ये उसका मॉडल है। और ये जो चीज़ आप देख रहे हैं ना, इस तरह की पहले व्हील चेयर हुआ करती थी। भाई साहब, जो लोग चल नहीं सकते थे ना, मतलब बूढ़े होते थे या बुजुर्ग होते थे या वैसे अगर माजूर होते थे, चल नहीं सकते थे, भाई सफ़ा मरवा के लिए, इतनी इंग्लिश मेरी अच्छी नहीं है, सफ़ा मरवा के लिए ये कुर्सी जो है वो ये इस्तेमाल होती थी। पहले सफ़ा मरवा के चक्कर के लिए इस तरह से कुर्सी बनी होती थी। पहले जो है पुराने ज़मानों में इस तरह से जो बुजुर्ग होते थे, ये जो बुजुर्ग बैठे हैं आप देख रहे हैं, बड़ी उम्र के हैं, इनको इस तरह से ऊपर बैठा कर दो लोग जो हैं वो मुमकिन इतने नफर हम सिक्सा है ना अरबा नफर माशाल्लाह, 4 लोग भाई, एक बंदा इधर से, एक उधर से, एक जनाब इधर से और दूसरा इधर से, मतलब 4 लोग जो है वो इसमें एक बंदा जो है वो बिठा के, जैसे ये बंदा जो है तवाफ़ कर रहा है अभी हरम शरीफ का, बैतुल्लाह का, अल्लाह के घर का, अल्लाह पाक सबको जो है वो अपने घर में बुलाए, जैसे ये बंदा तवाफ़ कर रहा है, इस तरह से
اس کرسی پہ بیٹھ کے، یہ جو پرانے زمانے کی کرسی ہے، پہلے اس طرح کی کرسیاں ہوا کرتی تھیں. اب دیکھو بھائی صاحب کہ کس طرح کا پہلے ماحول تھا، نظام تھا. اب کتنا اپ گریڈ ہو چکا ہے. اب آپ کو چھت کے اوپر جو ہے وہ الیکٹرک وہیکل مل گئی ہیں جناب. طواف کرنے کے لیے آپ الیکٹرک وہیکل پہ جو ہے وہ طواف کر سکتے ہیں. پہلے اس طرح سے طواف کیا جاتا تھا. اس کرسی پہ ایسے بیٹھ جاتے تھے آرام سے. یہ بڑی سی کرسی ہے، ایسے بیٹھ جاتے تھے، بیٹھ کے جناب جی آگے پیچھے بندے پکڑ لیتے اور اس کو پہ طواف کراتے تھے. تو ناظرین کرام، آپ نے دیکھا، کیسا لگا آپ کو؟ ماشاءاللہ. اس سے ایک چیز اور بھی آپ کو نظر آ رہی ہوگی کہ مختصر ہی لوگ ہیں حج کرنے والے بھی. اور آج کی آپ تعداد دیکھیں تو عمرہ کرنے والوں کی تعداد آج کی تاریخ میں، یہ حج کرنے والوں کی جو تعداد 100 سال پہلے اس میں دکھائی دے رہی ہے تو اس سے کہیں زیادہ ہے. تو کتنا کچھ ڈیولپمنٹ ہوا ہے، کتنا سفر آسان ہو گیا. اس کے باوجود آج لوگ حج کرنے کے لیے جانا نہیں چاہتے. بہت سے تو ڈرے رہتے ہیں کیا ہوگا. یہ ڈریے مت، خوش نصیبی سمجھیے اپنی. پیسے والے یہاں ہی رہ جاتے ہیں، جو ارادے کر لیتے ہیں الحمدللہ وہ چلے جاتے ہیں. اس لیے اب تو وہاں پر بہت کچھ سہولیات فراہم کر دی گئی ہیں، چاہے وہ مطاف میں ہوں. اسی طریقے سے اگر آپ طواف کرنا چاہتے ہیں، دقت ہے، چل نہیں سکتے، کئی منزلیں ہیں، ہر طرح کی منزلیں اوپر الگ الگ انداز میں طواف ہوتے ہیں. الیکٹرونک گاڑیاں بھی چل رہی ہیں، ساتھ ساتھ میں وہیل چیئر بھی ہوتی ہیں جو ساتھ میں ایک دو لوگ آپ کو کرا سکتے ہیں اور آپ خود کر سکتے ہیں. اور جہاں جمرات ہیں، کنکری ماری جاتی ہیں، تو اس میں آپ نے دیکھا یہ پرانی تصویر میں چند لوگ کنکری مار رہے ہیں، لیکن آج کل وہاں پر کتنی توسیع کر دی گئی ہے اور ساتھ ساتھ میں کتنی بھیڑ ہوتی ہے. بہرحال خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو حج کرنے کے لیے گئے ہیں. ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے ارکان کی ادائیگی میں آسانی عطا فرمائے اور سب کو اپنے خوب محنت سے اچھے انداز میں ارکان ادا کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے. ساتھ ہی ساتھ میں گزارش کروں گا، اگر اللہ ہمت دے تو ان 5 دن میں ارکان کی ادائیگی میں آپ پیدل ہی کریں. ایک ایک قدم پر اللہ تبارک و تعالیٰ 7 لاکھ نیکیاں عطا فرماتا، ایک ایک قدم پر. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اسی لیے خلوص و للہیت کے ساتھ میں کریں حج کو، اللہ کی رضا کے لیے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ کی رضا کے لیے کریں. دعا کریں اپنے لیے، اپنے ملک کے لیے. اللہ تبارک و تعالی عالم اسلام پر اپنا رحم فرمائے اور اسلام اور مسلمانوں کے خلاف ہونے والی تمام سازشوں کو ناکام فرمائے. ظالم افسران و حکمران سے ہمیں نجات عطا فرمائے. خاص کر یہ دعائیں اپنے شامل رکھیں. جب خلوص و للہیت کے ساتھ میں حج کیا جائے، حدیثوں میں جیسے کہ آتا، اللہ اگر اس کو قبول فرما لے تو انسان واقعی ایسے ہو جاتا ہے جیسے کہ آج ہی اس کی ماں نے اس کو جنم دیا ہو، یعنی گناہوں سے پاک ہو جاتا. ساتھ ہی ساتھ جو حقوق العباد ہے وہ باقی رہتے ہیں، ان کو ضرور ادا کیجیے. تو یہ میرا مقصد تھا، آپ کو یہ ان متبرک مقامات کی تصاویر دکھانا، زیارت کرانا، تاکہ آپ کا اور ایمان تازہ ہو، تاکہ آپ کے اندر یہ تجسس پیدا ہو جو خاص کر حجاج کرام حج کرنے کے لیے گئے ہیں کہ آج ہمیں دیکھیں کیسی سہولیات مل رہی ہیں اور اس سے پہلے کتنی دشواریاں تھیں. یہ اللہ کا کرم ہے. اور ساتھ ہی ساتھ اپنی اس بات کو یہ جانیں کہ یہ اللہ کا خاص کرم ہے جو یہاں تک ہم آج پہنچے ہیں، پیسے کے بلبوتے پر نہیں. اس کا بھی ضرور کیا ہے، بہت بڑا اس کا یوگدان ہے، اسی کے ذریعے پہنچا، مگر اس کو محض اللہ کا فضل جانیں. کیوں کہ پیسے والے تو بہت سے دنیا میں یہاں پر رہ گئے، عمرے بھی نصیب نہیں ہوئے ہیں، اور کتنے کم پیسے والے وہاں الحمدللہ عمرے بھی کر چکے ہیں اور حج بھی کر چکے ہیں. اللہ تبارک و تعالی سب کو عمرے کی اور حج کی سعادتوں سے مالا مال فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.